बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम। काफिला रवां दवां है अली अमीन गंडापुर का, लेकिन इस्लामाबाद जब तक ये वीलाग आप तक पहुंचेगा उस वक्त तक वो पहुंचेगा नहीं, क्योंकि लड़ाई हुई है। वहीं से शुरू करते हैं। बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर के दरमियान काफिले की क़यादत करने पर वो मोहतरमा बेज़िद थी कि मैंने जो है वो काफिले की क़यादत करनी है, जिस पर अली अमीन गंडापुर ने कहा कि यह तो नहीं हो सकता, आपको मना किया गया है और बानी पीटीआई का मुझे हुक्म मिला है कि मैं काफिले की क़यादत करूं। तो जिस पर बुशरा बीबी ने कहा कि मुझे भी उसी का हुक्म है, वो मेरा खावंद है और उसी ने मुझे कहा कि मैं काफिले की क़यादत करूं। तो उसने कहा कि अली अमीन गंडापुर ने कहा कि आपने तो पहले ही 3-4 दिन पहले बयान देकर हमारे लिए मुश्किलात पैदा कर दी हैं, मसाइल पैदा कर दिए हैं और पूरी पार्टी की क़यादत आपसे नाराज़ है। तो उसने कहा, बुशरा बीबी ने, कि जो भी मैंने कहा खान की मर्जी से कहा, खान की इजाज़त से कहा। जिस पर अली अमीन गंडापुर ने कहा कि आप क़यादत नहीं कर सकती, आपका जो एक घरेलू खातून है, तो आप बैठे, इधर से आप बैठे। जिस पर वो फिर बार बरसी और कहा कि आप कंप्रोमाइज़ है। ये कहा अली अमीन गंडापुर से, पहले भी आप एहतजाज में नाकाम रहे हैं, कामयाब नहीं होने दिया। आज मैं जाऊंगी, लोग मेरे साथ निकलेंगे। उन्होंने कहा आपके साथ लोग नहीं निकलेंगे, लोग बानी चेयरमैन के लिए निकलेंगे। मैं भी बानी चेयरमैन के लिए निकल रहा हूँ और आप भी बानी चेयरमैन के लिए निकल रही हैं, लेकिन आप घर पे रहें, आप ना जाएं। वो मोहतरमा गाड़ी में बैठ गई, जाके अपनी नेक्सी से निकली और जाके गाड़ी में बैठ गई। तो इस वजह से जो 11 बजे काफिला निकलना था वो तकरीबन कोई 2:30 बजे के करीब निकला। अली अमीन गंडापुर का काफिला स्वाबी से 2:30 बजे के करीब निकला। वहाँ पे कभी लड़ाई शड़ाई हुई, वो मीडिया पे भी चीज़ें आ गई, हमारे भी कबूतर शबूतर हैं, वो उन्होंने बता दिया। उन्होंने कहा कि जनाब भाई बड़ी लैदे हुई है और उसको छोड़ के आ गए। और उन्होंने वहाँ पे नेक्सी पे उन्होंने अपनी सिक्योरिटी को कह के आ गए, सरकारी जो सिक्योरिटी उसको दी KP है उसमें। उसने कहा खबरदार ये बीबी जो है वो बाहर ना निकले। तो आज वो जिद कर गई। पहले भी पार्टी की जो क़यादत थी, जो रहनुमा थे, वो यही कह रहे थे कि जनाब ये जो है वो किसी सूरत इसको ना निकलने दिया जाए, किसी सूरत इसका जो है वो ना जो है वो इसको क़यादत करने दी जाए। तो आज वो चीज़ खोल के सामने आ गई। गंडापुर आकड़ गया। वो बर्दाश्त कर रहा था काफ़ी दिनों से, लेकिन बर्दाश्त की एक हद होती है। तो आज वो जनाब उन्होंने अच्छी खासी उनको फिर सुना दी। तो उसके बाद फिर वो निकल आए। अब देखते हैं कि मैच तो पढ़ना है, क्योंकि जब तक ये वीलाग हुआ इस्लामाबाद सील है, हर जगह कंटेनर है, रास्ते बंद हैं। लाहौर से गिरफ्तारियां हैं, मुल्तान, खानेवाल, गुजरांवाला, सियालकोट, जेलम, कोई बंदा यहाँ से वो इस्लामाबाद की तरफ नहीं आने दे रहे। बिल्कुल, मैं कहता हूँ कि जनाब वो क्या कहते हैं ना, वो चिड़ी पर नहीं मार सकती, वही वाला हाल हुआ है। वो कुछ लोग जमा होते हैं थोड़ी देर के लिए, फिर वो डिस्पर्स हो जाते हैं। तो इस्लामाबाद में इस वक्त तक जो डी चौक पे कब्जे की एक जंग थी, वो कब्जा अभी तक नहीं हुआ। डी चौक पहुंचने का है ना जी, कि डी चौक पहुंचना है, डी चौक की कॉल है, डी चौक का जो है वो मुतालबा है। और फिर हुकूमत का भी मौक़िफ़ आ गया, वो मैं आपके सामने जो इस वीडियो के आखिर में आपके सामने वो अभी आ जाएगा। तो वो क्या, हुकूमत ने तो 3 उन्होंने कहा कि जनाब ये सीधी सी बात है। आज का उन्होंने कहा जी, एक तो माफ़ी मांगी एहसन इकबाल ने भी और तारिक फजल चौधरी ने भी आवाम से माफ़ी मांगी, क्योंकि आवाम को मुश्किलात है, इसमें कोई शक नहीं। पूरा आपने शहर बंद कर दिया, पूरा मुल्क बंद कर दिया, एम्बुलेंसेज फंसी हुई हैं, शादियां लोगों की रुक गई हैं, ज़रूरी लोगों ने जाना है, कसम से वो अल्लाह माफ़ करे तौबा कि वो लोग नहीं निकल रहे, लोग मुश्किलात का शिकार है। लेकिन उसकी वजह अगर हुकूमत है तो ये भी तो है ना, ये PTI वाले भी तो उसकी वजह है ना। अगर हुकूमत ने बंद किए तो किसकी वजह से बंद किए? इनकी वजह से बंद किए। हर रोज़ जिक्र पढ़ते हैं कि हमने तशद्दुद करना है, हमने वो असला, 500 लोग अब तक गिरफ्तार हो चुके हैं। सिर्फ मैं इस्लामाबाद की बात कर रहा हूँ, जिसमें से कई जगहों से असला भी मिला है। 27 मकामात पर सर्च ऑपरेशन किया गया, वहाँ पे असला भी मिला है। तो ये तो आलम है, ये तो हालात है, ठीक है। और फिर कहते जी कब्जा करना है, तो हुकूमत ने बड़ा दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार किया। उन्होंने कहा कि जनाब ना तो कोई इंतज़ामी हुक्म है, जैसे कि सदर या वज़ीर आज़म को इंतज़ामी हुक्म जारी करे तो खान साहब जो है वो अडयाला जेल से रिहा हो जाएं, ना 26वीं आईनी तरमीम वापस होगी, हो ही नहीं सकती। पार्लियामेंट ने पास किया 2 तिहाई अक्सरियत से, और पार्लियामेंट ही इसको 2 तिहाई अक्सरियत से मुस्तरद कर सकती है। ये नहीं हो सकता कि ये भी मुतालबा। तीसरा कि अवामी मैंडेट हमें वापस दिया जाए। उन्होंने कहा जी फौरी इंतखाबात का भी कोई इम्कान नहीं है। तो ये तीनों मुतालबात जो बड़े मुतालबात है रद्द हो गए। बाकी उन्होंने कहा जी ये तो उन्होंने फितना फैलाना है, फसाद फैलाना है, इनकलाब लाना, ले आए, ये हम इसकी इजाज़त नहीं देंगे। यकीन माने
وہ آنسو گیس اور شیلنگ کی سے زیادہ وہ جو ٹھنڈے پانی یہ جو واٹر کینننگ استعمال ہوں گی، اور ان میں ٹھنڈا پانی بھرا ہوا ہے. ویسے سردی ہے، بندہ ٹھٹرتا ہے. یہ شام کو اسلام آباد میں ایسے سردی ہو جاتی ہے، اگر یہ ڈی چوک پہنچ بھی گیا یا کسی، تو انہوں نے کہا جی واٹر کینن کے ذریعے ان کو ڈسپرس کر، بیمار ہو جائیں گے، نزلہ زکام ہو جائے گا. وہ ان کے اوپر پانی پھینکیں گے، انتہائی ٹھنڈا پانی پھینکیں گے. وہ انہوں نے وہ جو واٹر کینن ہے وہ بھر کے رکھ لیے. تو یہ بھی ان کا نپٹنے کا طریقہ ایک ہے. کنٹینر ہیں 1000 سے زیادہ، 1200 سے زیادہ کنٹینر پنڈی اسلام آباد کٹا ہوا ہے. اسلام آباد تو پورے ملک سے کٹا ہوا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ صورتحال خراب ہے. صورتحال، لیکن اس کی ذمہ داری میں کہتا ہوں کہ اگر حکومت ہے، حکومت وقت ہے، تو یہ لوگ بھی ہیں. پھر آپ کہتے ہیں کہ ہم نے چڑھائی کرنی ہے، فساد کرنا ہے، فتنہ پھیلانا ہے، انقلاب لے. کوئی انقلاب نہیں آئے گا، یقین مانیے. احتجاج سے اور دھرنوں سے اگر کوئی یہ انقلاب آنا ہوتا تو یہ 2014 میں آ چکا تھا، جب عمران خان نے 126 دن کا دھرنا دیا تھا. نواز شریف کی حکومت گئی تھی؟ نہیں گئی تھی. وہ بعد میں پھر 2017 میں اس کا فوج سے اختلاف ہوا، تو اس کے بعد وہ پھر جناب وہ اقامہ شکامہ وہ نکل آیا، پاناما نکل آیا. تو اس کے بعد یہ پھر یہ ہوا. تو احتجاج سے تو نہیں جاتا، نہ احتجاج سے اڈیالہ جیل کا دروازہ ٹوٹے گا. وہ بھی وہاں اڈیالہ جیل کی بات کر رہے ہیں، تو وہاں پہ بھی سیکورٹی کے بڑے سخت انتظامات انہوں نے جو ہے وہ کیے ہوئے. تو یہ جو میں آپ کو صورتحال ساری کی ساری بتا رہا ہوں، میرا کہنے کا مقصد یہی ہے کہ جناب جو قافلے نکلے ہیں، آئے ہیں، اچھا لوگ خود بھی گرفتاریاں دے رہے ہیں. اب ملتان میں، یہ میں آپ کو بتاؤں، ملتان میں جو چیف وپ ہے احمد ڈوگر، اور اس کا معین قریشی ایک ایم پی اے ہے، ان دونوں نے خود پولیس کو بلا کر کہا کہ ہمیں گرفتار کر لیں، اور پولیس آئی ان کو گرفتار کر کے لے گئی. یہ چیچا وطنی میں رائے حسن نواز، وہ نکلا 4 لوگوں کے ساتھ، اس کی گاڑی نہیں نکلنے دی، اس کے کارکن 4-5 نکلے، ان کو وہیں پکڑ لیا. فیصلہ آباد میں بھی یہی حال ہے. اور بشرا بی بی کے اوپر تو پرچے پہ پرچے ہو رہے ہیں، مقدمے پہ مقدمے ہو رہے ہیں. تو یہ جو صورتحال، یہ اچھا خود وہ کہہ رہے ہیں نا جی کہ جو 20 سال ہو 25 سال ہو، اگر نہیں نکلے گا تو ہم اس کو پارٹی سے نکال دیں گے. تو لوگ بھی تنگ ہوئے بیٹھے ہیں. اگر 5 لاکھ لوگ ہیں، 20,000 لوگ ہیں، کہاں سے آئیں گے، کدھر آئیں گے؟ کوئی نہیں. یہاں پہ تو کوئی ایسی کوئی سچویشن نظر نہیں آ رہی. جو قافلہ آ رہا ہے، وہ جو لے کر گاڑیاں لے کر آ رہا ہے، وہی 5-10 ہزار لوگ لے کر آ جائے گا. ابھی دیکھتے ہیں کہ وہ اٹک پول کے اوپر جو ہے وہ کیا ہوتا ہے. تو یہ ساری جو سچویشن جو ہے وہ کریٹ ان لوگوں نے کی ہے. لیکن لڑائی ہے، جھگڑا ہے، فتنہ و فساد ہے. لوگ نہیں نکلے. لوگوں، حکومت نے اگر اس احتجاج کو ناکام بنایا نا، تو لوگ بھی نہیں نکلے یا نہیں نکلنے دیے گئے. سیدھی سی بات، نہیں نکلنے دیے گئے. لوگ بد دعائیں دے رہے ہیں، حکومت کو بھی دے رہے ہیں، ان کو بھی دے رہے ہیں. جو بیچارے سڑکیں بند ہونے کی وجہ سے مسائل کا شکار ہیں، حکمرانوں کو بھی دے رہے ہیں. یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم ان کو کوئی نہیں پردہ ڈال رہے. ان حکمرانوں کو بھی دے رہے ہیں، ان کو بھی دے رہے ہیں، ان کو زیادہ دے رہے ہیں کہ آئے روز کا احتجاج، آئے روز کا احتجاج. یہ فائنل کال مس کال ثابت ہو چکی ہے. کہاں سے کوئی جناب کو بڑا کوئی لاکھوں کا مجمع آ گیا ہے، کوئی لوگ نہیں نکلے. آپ دیکھ لیں اسلام آباد اور راولپنڈی کے اندر کے جو سڑکیں ہیں وہ کھلی ہیں، لوگ آ جا رہے ہیں، اپنی چیزیں خرید رہے ہیں. لیکن وہاں پہ یہ صورتحال نہیں ہے. باقی جو حکومت کا موقف ہے، جو اس والے سے جو اسلام آباد سے تعلق رکھنے والے، خصوصاً اسلام آباد کے ایم این اے ہیں طارق فضل چودھری، ان سے جب بات ہوئی تو انہوں نے ایک چھوٹی سی میڈیا سے گفتگو بھی کی. وہ آپ سن لیں، باقی آپ کو پتہ چل جائے گا. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.